پاکستان میں ریگستان بھی ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ کیا ان کے پاس پہاڑ ہیں؟ دنیا کی 10 بہترین بلند ترین چوٹیوں میں سے 8 چوٹیاں پاکستان میں ہیں. یہ بھی ہماری خوش قسمتی ہے. اور آخر میں وہ پوچھتے ہیں کہ یہ تو چلو ہوا، سمندر بھی ہے، ریگستان بھی ہے، بلند چوٹیاں بھی ہے، کیا ان کے پاس میدان ہے غلہ اگانے کے لیے؟ پاکستان کا 41% رقبہ میدان پر مشتمل ہے جہاں ہر قسم کا غلہ اگ سکتا ہے. یہ ہماری خوش قسمتی ہے اور رب جلیل کا کرم ہے ہماری قوم پر. ہمت کرنا آپ کا کام ہے، محنت کرنا آپ کا کام ہے، کوشش کرنا آپ کا حصہ ہے، نتیجہ خدا پر چھوڑ دینا چاہیے. وہ قادر یار نے مصرع لکھا ہے کہ سٹ قادر تے ڈور. اور قرآن آپ کو ہدایت کرتا ہے لیسا للانسان الا ما سعی. بے شک انسان کے پاس، انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کے لیے اس نے کوشش کی، ہمت کی، کاوش کی. کوشش کریں، ہمت کریں، کاوش کریں، اپنے ملک کے قوانین پر عمل کرتے ہوئے اسے خوبصورت سے خوبصورت تر بنائیں. آپ کا بہت شکریہ. دنیا کے وسط میں کون سا مشہور شہر ہے؟ مکہ شریف. مکہ معظمہ. جواب درست ہے. تشریف لائیں. جی میرا آپ سے پھر سوال ہے کہ بلوچستان میں کون سی 2 بڑی تقریبات عوامی حیثیت حاصل کر چکی ہیں؟ یعنی سالانہ 2 تقریبات ایسی ہوتی ہیں بلوچستان میں کہ ان میں ناغہ نہیں پڑتا. کون کون سی؟ سبی میلہ اور ایٹم بم کا جو 28 مئی. یعنی ہر 28 مئی کو وہاں ایٹم بم چلایا جاتا ہے؟ نہیں سر، اس کے میں نے کہا کہ 2 تقریبات ایسی ہیں جن میں اب ناغہ نہیں پڑتا، بلوچستان میں وہ ہوتی ہیں. ایک تو آپ نے فرمایا سبی میلہ، دوسرا 28 مئی ہے. یہ ہے میرے خیال. آئیے میرے ساتھ. آپ کا آدھا جواب درست ہے، آدھا غلط ہے. بول تیرے ساتھ کیا سلوک کیا جائے. آپ کی مرضی ہے سر، جیسے آپ کی مرضی. میری مرضی پوچھیں کہ مجھے آپ نے یہاں سے وہاں بلایا ہے. آپ 2 دفعہ جانے کو تیار ہیں، چاہے 102 بخار ہو، چاہے گلا اتنا خراب ہو. وہ تو سر پھر کرنا ہی پڑے گا. اچھا آپ بلوچستان سے ہیں؟ ہاں پنجاب سے ہیں. تھوڑا سا بھنگڑا تو کر کے دکھائیں. ہاں بلوچستان میں ایک جشن سبی ہے جو ہر برس ہوتا ہے، یہ اور جشن زیارت، یہ 2 ایک عوامی حیثیت اختیار کر چکے ہیں اور یہ ہر برس ہوتے ہیں. آپ کا جواب درست ہے. جی اس سے آسان سوال اور کوئی نہیں. دھیان سے سنیے گا. آغاز نبوت کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
कितने बरस खुफिया तरीके पर तबलीग का फर्ज अदा किया? 3 साल। 3 बरस तक। जवाब दुरुस्त है, तशरीफ ले जाए। कुल हुवल्लाहु अहद, इसका क्या मतलब है? कहो अल्लाह एक है। कह दो कि अल्लाह एक है। जवाब दुरुस्त है, तशरीफ लाए। जी, आप दोनों ने सवालों के जवाब दिए हैं। आप मेहमान हैं जिप्सी अमेजिंग क्रीम के। खूबसूरती के लिए जिप्सी अमेजिंग क्रीम, उन्होंने आपके लिए कैश किताब का तोहफा भेजा है। और बेटा, आपके लिए भी कैश किताब का तोहफा जिप्सी की तरफ से। और आप दोनों मेहमान बने वाइटल चाय बनाने वालों के। वाइटल चाय बनाने वालों ने आपके लिए अपने भी तोहफे भेजे हैं और साथ कैश किताब भी है। यही सूरत हाल वाइटल ने आपके साथ रवा रखी है। बिस्मिल्लाह जी। अब आपकी भी गाड़ी निकल सकती है सिर्फ 200 रुपए। तीसरा क्वार्टर सेमीफाइनल है और जो मेहमान तशरीफ लाए हैं, साजिद इकबाल और बेगम साहिबा, लुबना जलाल और आफिया जलाल, और उस्मान और मैसम वलीद। तीनों से मैं 3-3 सवाल पूछूंगा। हर सवाल के 50 नंबर होंगे। उसके बाद आपके पास 3-3 चांस होंगे। वो बोर्ड पर वो किस्मत का खेल है। जी, वाइटल चाय लाएं। मेहमानों के चेहरे जरा उतरे हुए हैं, खुशगवारियत इनके चेहरों पर आए और इनकी सोई हुई जहानतें जागें। जी, वाइटल चाय के मेहमान, वाइटल चाय बनाने वाले ईस्टर्न प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड अपना पैगाम देते हैं। दुनिया की बेहतरीन चाय की पत्तियों के ब्लेंड से जो दे भरपूर मजा। अब मिले आपको वाइटल चाय के नए पैक में हर घूंट में वही महक, खुशबू और ताजगी लिए। वाइटल, एक नई सुबह का आगाज। वाइटल चाय के नए पैक में हर घूंट में वही महक, खुशबू और ताजगी लिए। वाइटल, एक नई सुबह का आगाज। साजिद इकबाल और बेगम साहिबा, आपकी बारी। आपसे 3 सवाल हैं। हर सवाल के 50 नंबर हैं। बाहम मशवरा कीजिएगा और वक्त आपके पास कम होगा। उदास नस्लें उर्दू का एक मशहूर नॉवेल है, मुसन्निफ का नाम बता दें। अब्दुल्ला हुसैन। अब्दुल्ला हुसैन। पचास नंबर जी। आपसे दूसरा सवाल है कि हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की जबान कौन सी थी? यानी कौन सी जबान वो बोलते थे? इब्रानी जुबान बोलते थे। आपके 100 नंबर हो गए। और आखिरी सवाल है, नफ्सियाती इस्तिलाह में हर चीज से डरने के मर्ज को क्या कहा जाता है? पेंटोफोबिया। पेंटोफोबिया। आपने तीनों सवालों के सही जवाब दिए हैं। आप करते क्या हैं? यूनिवर्सिटी में लेक्चरर हूँ जी, यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हूँ। यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, तभी ठीक है जी। आपको मुबारक हो कि आपने 150 नंबर सवालों में से हासिल कर लिए। लुबना जलाल और माफिया जलाल, आपकी बारी है। फरहंग आसफिया सैयद अहमद देहलवी की किताब है। बताइए फरहंग आसफिया का मौजू क्या है? और आगे भी है कि और ये कितनी जिल्दों में है? 3 जिल्दों में है।
اور اس کا سبجیکٹ کیا ہے, موضوع کیا ہے؟ الفاظ کے معنی دیے ہوتے ہیں حروف تہجی کے لحاظ سے. حروف تہجی کے اعتبار سے الفاظ کے معنی, جی اور یہ آپ نے فرمایا 3 جلدوں میں ہے. نہیں صحیح ہے. یہی کہا نا. جی اب اس کو تو میں چلیے صحیح سمجھ لیتا ہوں, حالانکہ یہ سیدھی سی بات تھی کہ یہ اردو کی لغت ہے, ڈکشنری ہے, لیکن آپ نے بھی جواب تقریباً ٹھیک دیا ہے کہ الفاظ کے معنی, لیکن یہاں آپ نے غلطی کر دی ہے. یہ 4 جلدوں پر مشتمل ہے, آپ نے کہا کہ 3 جلدوں پر مشتمل ہے. اس کے میں ادھر رکھتا ہوں, اگر کہیں اس کے 25 نمبر آپ کو دیتا ہوں جی, 50 کی جگہ. آپ سے دوسرا سوال ہے, وائٹل چائے کی کار کا تیسرا کوارٹر فائنل. پروفیسر چائے پی رہے ہیں تو میں کوئی کم ہوں؟ اچھی ہے جی. سوال یہ ہے, جلال تحریک آزادی کے دوران پاکستان کا لفظ پہلی بار کب منظر عام پر آیا؟ وقت محدود ہے جی. علامہ اقبال کے خطبہ الہ آباد جو 1930 میں انہوں نے دیا, اس کے 3 سال کے بعد 1933 میں چودھری رحمت علی نے لفظ پاکستان دیا, اور پہلی بار یہ یوں منظر عام پر آیا جی. غلطی ہو گئی جی. آپ سے تیسرا سوال ہے, صوبہ خیبر پختونخوا کا رقبہ پاکستان کے کل رقبے کا کتنے فیصد ہے؟ صوبہ خیبر پختونخوا کا رقبہ کل پاکستان کے رقبے کا 9.4% ہے. غلطی. آپ کے وہی 25 کے 25 نمبر رہے جی. آپ کی باری ہے دوستو. سوال یہ ہے کہ پاکستان کے ان 2 صدور کے نام بتائیں جو علی گڑھ کے پڑھے ہوئے تھے. صدور جمع ہے صدر کی, تو پاکستان کے ان 2 صدروں کے نام بتا دیں جو علی گڑھ کے پڑھے ہوئے تھے. صدر ایوب خان اور چودھری فضل الہی, یہ دونوں پاکستان کے صدر بھی رہے اور یہ علی گڑھ کے پڑھے ہوئے تھے جی. غلطی جی. سوال یہ ہے, وائٹل چائے کی کار کا تیسرا کوارٹر سیمی فائنل تقسیم ہند اور قیام پاکستان کے وقت کشمیر کا حکمران کون تھا؟ راجہ تھا اس کا. ظاہر ہے راجہ تو تھا. راجے کا کوئی نام بھی ہوگا یا نہیں؟ مہاراجہ ہری سنگھ. مہاراجہ ہری سنگھ یہ جب پاکستان بنا ہے تو اس وقت کشمیر کا جو سربراہ تھا, حکومت کا سربراہ تھا, وہ مہاراجہ ہری سنگھ تھا جی. غلطی. آخری سوال, وائٹل چائے کا تیسرا سیمی فائنل, آخری سوال,
पाकिस्तान में सेनेट के अरकान की तादाद कितनी है? जी, वक्त 100 100 या 9 एक जबान में बात करें, या 100 कहें या 100 कहें। 100 100। पाकिस्तान के सूबाई असम्बलियों में अरकान की तादाद मुख्तलिफ हो सकती है, कौमी असम्बली में मुख्तलिफ हो सकती है, लेकिन सेनेट में चारों सूबों की नुमाइंदगी यकसां है, ताकि अगर कोई ऐसा झगड़ा आ जाए तो किसी सूबे को यह शिकायत ना हो कि उसके मेंबर ज़्यादा थे तो वो अपनी अक्सरियत पर इस बिल को पास करवा के ले गए। हम नहीं मानते। तो सेनेट में सूबों की सब की तादाद एक सी है और हमारे पूरे सेनेट की तादाद 100 है। उसको आगे तकसीम है, ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें हैं, उलमा की हैं और टेक्नोक्रेट्स की हैं। इस तरह से वो फिर लंबी बात है। आपका जवाब दुरुस्त है जी। साजिद इकबाल और बेगम साहिबा, आपके 150 नंबर हैं। लुबना जलाल और माफिया जलाल आपके 25 नंबर हैं। उस्मान और मैसम वलीद आपके 50 नंबर हैं जी। अब तशरीफ ले आए। साजिद इकबाल, आपके पास 3 चांस हैं। ये तीर पड़े हैं, इससे आगे नहीं आना। ये जो मैंने निशानी रखी हुई है, और मैं बता दूं, आपको पता तो होगा, जहां वाइटल है ये 100 नंबर हैं जी। और ये जो सुर्ख लकीर है ये खतरे की है, माइनस है, मनफी 7, 50, 40, 18। बाकी ओपन हैं, खुले हैं। ये वैसे 100 है, पर आप मार के यहां देखें कि क्या बनता है जी। शाबाश। बात मानी मेरी। 40 पर जी, 40 नंबर कम कर लें जी, 40। 2 चांस अभी आपके हैं। अब आपका जो जी चाहे वहां मारें। आप मेरी फरमाइश पूरी कर दी। उनचास 49। आखिरी चांस थी। और ये दोस्त सुन लें कि अगर किसी ने यहां ना मारा, जमीन पर गिर गया, तो उसका चांस खत्म हो जाएगा जी। एटी। हाय हाय हाय, मेरी बात इतनी सी रह गई। 30 नंबर 30। ये आपका दूसरा चांस। वाइटल 100। तीसरा चांस जी। अब अगर अल्लाह आपको तौफीक दे तो यहां कोशिश करें। जी आप देख लीजिए, 35 है, 35। मैं वही गौर से देख, 35, 35।
साजिद इकबाल और बेगम साहिबा, आपके दोनों के सवाल जवाब और किस्मत के खेल के 404 नंबर आपके हैं जी। लुबना जलाल तशरीफ लाएं। सौ। ये आपका दूसरा चांस है जी।